है ना, यकीन रखो तुम्हारी पैंटें भी गीली हो गई होंगी, तुम्हारी चोर चोर लुटेरे डाकू लोटे नारे लगेंगे, घड़ी वाली सारी पीढ़ियां फील करो कहा कि मंडी है उस डड्डू चार्जर औकात में रहे हो तेरी बीबी डड्डू चार्जर तेरी औकात सिर्फ इतनी सी है कि जा पैं पर तब्दील कर। मेरी आंखों के आगे से अंधेरा छा गया ना, मैं रोने लगा। इनकी औकात नहीं थी गिरेबान में हाथ डाल के 22 करोड़ के। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान राबिया सदीकी और आप देख रहे हैं सूबा टीवी। मेरे साथ मौजूद हैं रूबी न्याजी और इरम महर, और इनके साथ बात करते हैं, इनसे पूछते हैं कि खान साहब की रिहाई पे जो है वो इनको कितनी खुशी है और क्या इनकी फीलिंग्स हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक। आप सुनाइए। अच्छा, तो खान साहब की जब रिहाई का आपको पता चला तो कैसी आपको फीलिंग्स आई? हमने सिर्फ अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा किया है और कुछ भी नहीं। वो फीलिंग तो लफ्ज़ों में नहीं बयान की सकते। जितना भी कहें उतना ही कम है। क्योंकि जिस दिन इन्होंने इमरान खान को गिरफ्तार किया ना, वो दिन हम भूलेंगे नहीं कभी, ख़ास तौर पे मैं नहीं भूलूंगी। मुझे जहर लगे हैं ये लोग जिन्होंने गिरेबान में हाथ डाला है ना, इनकी औकात नहीं थी गिरेबान में हाथ डाल के 22 करोड़ के 22वें ग्रेड के ऑफिसरों के आपने ड्रैग किया के गिरेबान में हाथ डाला। वो कोई लल्लू पंजू था, दहशतगर्द था, वो लल्लू पंजू था जो आपने गिरेबान में हाथ डाला। हमने कहा था वो हमारी रेड लाइन है, तो फिर हमने साबित भी किया है कि वो हमारी रेड लाइन है। आइंदा के बाद सोचे समझे। अब तो अवाम ने ये साबित किया है कि वो सिर्फ रेड लाइन नहीं है बल्कि वो डेड लाइन है। बिल्कुल। और इतना कोई भारी दिल है जो शहादतें हुई हैं, इतना कोई भारी दिल है जो पुरअमन एहतजाज में घुस के इन्हों लोगों ने उसको पुरतशद्दुद बना दिया। किन्होंने बनाया? आंखों से देखा है पुलिस वालों ने ना। औरतों के बाल में मुझे तारीख में कोई तारीख में बता दे कि किस काफर भी जो है ना वो औरतों का लिहाज करते हैं। इन्होंने तो उन औरतों का लिहाज ही नहीं किया ना। इन्होंने औरतों के दुपट्टे खींचे। हद हो गई है ना, अजियत की जिल्लत की हद हो गई है। किसके कहने पे किया है, क्यों किया है? चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, इस चीज़ का पूरी तहकीकात होनी चाहिए ना। किसने ये किया है, क्यों किया है, किसके कहने पे किया है? अदलिया के जो शीशे तोड़े गए हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, ये अदलिया की भी तौहीन है ना। इस पे फुल ऑफ एक्शन होना चाहिए और उन जिन्होंने ये जुर्म किया है उनको सज़ा होनी चाहिए ना। अच्छा, जब आपको पता चला कि इमरान खान अरेस्ट हो गए हैं, जबकि कोई ऐसी खबर नहीं थी, कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं थी कि खान साहब को अरेस्ट कर लेंगे, बिल्कुल, तो क्या महसूस हुआ आपको? किस तरह की फीलिंग्स थी आपकी? मैंने तो जब देखा ना, तो मुझे तो पहले तो मेरी आंखों के आगे से अंधेरा छा गया ना, मैं रोने लग गई। और वो फीलिंग आपकी भी मुझे याद है ना, जो आपका गुस्सा था। और वो गुस्सा था, वो कैसा गुस्सा था? वो दिल से था ना, वो ऐसा था कि बस क्या बताएं कि होश ही नहीं थी। मैं कहती हूँ कसम खुदा की, हम अभी तक वो डायरी उठा के लेके जाना उस शख्स का नहीं भूले थे। लेकिन जो आपने गिरेबान में हाथ डाला है ना, ये हमारी नस्लें भी नहीं भूलेंगी, ये याद रखें ना। आपने जो आप आते गिरफ्तार करते, एक गिरफ्तार करने का तरीका, एक इज्जत, एक, और वो इमरान अहमद खान नियाजी था, साबिक वज़ीर आज़म था, वो आलम इस्लाम का लीडर है। 22 करोड़ आवाम उस पर जान देती है। देखा है, लगाए पता आएंगे। अब हाथ लगाना, अब लगाएंगे हाथ लगाते हुए सोचेंगे। और हम यही कहते थे आपको कि वो रेड लाइन है, रेड लाइन था और रेड लाइन रहेगा। बिल्कुल। अब डेड लाइन हो गया हुआ है, डेड लाइन हो गए हुए हैं। अब जुर्रत ना करना। कितनी शहादतें हुई, कितनी कुर्बानियां हुई, फील्ड में थी तुम, सारा कुछ देख रही थी ना। कैसे शेलिंग खाई है, कैसे बच्चों को सामने गोलियां खाते हुए देखा है। ठीक है, बच्चों को सामने गोलियां खाते हुए देखा है कि नहीं देखा? इन्होंने जो बच्चे शहीद किए वो हमारे बच्चे भी थे, वो हमारे बच्चे थे। हम उनकी माँओं की फीलिंग वो हम माँओं से पूछे ना, भाई उनका कसूर क्या था? एक बंदा हक सच पे खड़ा है, उसके साथ खड़े हो गए। ठीक है, आपने डायरेक्ट गोलियां चला दी। क्यों? आपका गोलियां मारने का शौक जाके इंडिया में पूरा करें, जाके मकबूजा कश्मीर में पूरा करें। उन्हीं भी पूरा करते हैं जो जिनके टैक्स के पैसों से आप बैठ के रोटियां खाते हैं, आपके बच्चे पलते हैं। डड्डू चार्जर तेरी औकात सिर्फ इतनी सी है कि जा पैं पर तब्दील कर। तू तेरी माँ सिर्फ पैं पर तब्दील कर सकती हो। आके टार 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 बैठ के कर रही थी चीफ जस्टिस के पाकिस्तान के घर की तरफ जाके तो देखे। जैसे हम इमरान अहमद खान नियाजी के लिए निकले ना, वैसे ही चीफ जस्टिस पाकिस्तान के लिए निकलेंगे। हक और सच के फैसले जो भी करेगा हम उसके साथ खड़े हैं ना। और डड्डू चार्जर औकात में रहे हो। तेरी बीबी गैराज से लेके 6 माह तक का उसका टोटल काम है, बाकी कोई औकात उसकी नहीं है, बस इतनी ही उसकी औकात है। मरियम नवाज के लिए कोई पैगाम?
مریم نواز سے میں یہ کہتی ہوں کہ بی بی کہہ رہی ہوں کہ تیری اوقات صرف اتنی ہے گیراج سے شروع 6 ماہ پہ ختم، اس سے زیادہ تیری کوئی اوقات نہیں ہے نا. اس ٹائم سرجری بیکار گئی. وہ باقی بیٹھ کے رو پیٹ مار اور فیل کر وہ بازو عمران احمد کی گھڑی والی ساری پی ڈی ایم فیل کرو. ٹکا کے منڈی ہے اس میں. گھڑی ڈھونڈو کس میں رہ گئی ہے. رانا ثناءاللہ کی شکل پہ میں ویسے الگ کی بنائی ہوئی شکلیں ہوتی ہیں. میں شکل کے بات نہیں کرتی کہ خدا کی قسم جب چینل پہ آتا ہے نا دل کرتا ہے نا کہ یا تو چینل والوں کا سر پھاڑ دیں یا اٹھا کے توڑ دیں. اتنے بھیانک چہرے آ کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں نا. 1 گھنٹے میں کیوں نیٹ اوپن کیا؟ رانا ثناءاللہ کو رحیم جانے کا ہے نیٹ آن کر دو ورنہ آئی تیری وہ جنرل رانی کی بھی ویڈیو اور تیری بھی ویڈیو نا منٹ میں کھلا ہے نیٹ. 1 گھنٹے میں کھلا ہے، گھنٹے میں کھلا ہے. رانے کیا ہے رحیم شاہ صاحب تیرا؟ بالکل یہ میرے تک بھی پہنچی تھی کہ رحیم شاہ نے کہا اب انٹرنیٹ بحال کر دے ورنہ میں ویڈیوز بحال کر دوں گی. اچھا ان کی ہر ویڈیو بنا کے لوگوں کی وائرل کرتے کرتے خود کی وائرل ہو گئی. تو شایان جو ہے، شایان نے وہاں پہ بڑی نکھیل ڈالی ہوئی ہے لندن کے اندر، اس کے بارے میں آپ کچھ کہیں. شایان نے تو ان کا جینا آرام کر دیا. نیچے کھڑا ہو کے روز چور ویسے ہے چور جدھر نکلیں گے. خدا کی قسم عمران احمد خان نیازی نے کہا تھا نا کہ جہاں جاؤ گے چور لٹیرے ڈاکو لوٹے نعرے لگیں گے، لوگ جوتیاں اٹھا کے ان کے پیچھے لگ جاتے ہیں. آپ کو ویسے ایسے لگتا نہیں ہے کہ شایان علی جو ہے وہ وہاں کا لندن کا عمران خان ہے؟ ہاں بالکل وہ جو کام کر رہا ہے وہ اس عمر میں اتنا بڑا جگرا کسی کا نہیں ہوتا. ظاہر ہے کیریئر کی بات ہوتی ہے، پڑھائی کی بات ہوتی ہے، لیکن اصل میں بات غیرت کی ہوتی ہے اور خون کی ہوتی ہے. بلاول بھٹو کو کی ماں کی جس نے تصویریں بھیجی، ٹھیک ہے، اور بلاول ان کے بیگ اٹھاتا ہے اور اس کی ماں کو عابد شیر علی نے گالیاں نکالی. آج تک دن تک اس نے پوری پی ڈی ایم کو ننگا کر دیا ہے، بلکہ نواز شریف کی بیٹی بھائی بھتیجے سب کو ہی اس نے ننگا کر دیا. اور آج 3 دن تک ان کو وہ ایک گالی کا بدلہ پوری دنیا کو صحیح معنوں میں اس نے دکھایا ہے کہ غیرت کیا چیز ہوتی ہے نا. اصل بات خون کی ہوتی ہے. اچھا وہ ابھی تھوڑی دیر پہلے رانا ثناءاللہ کا بیان آ رہا تھا تو وہ کہہ رہے تھے کہ جی عمران خان نے جو ہے اپنے حواریوں سے یہ سارا کچھ کروایا، توڑ پھوڑ، اپنے جو کارکنان تھے ان کو کہا کہ اس نے کہ یہ سب کچھ کروایا ہے. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ رانا ثناءاللہ پہلے نا جو اس کی ڈڈو چارجر آ کے کہہ رہی تھی نا کہ چیف جسٹس کے گھر کو آگ لگا دیں، وہ ثابت کر کے گئی ہے یہ آگ انہوں نے لگوائی ہے. وہ ثابت کر کے گئی. اس کا انٹرویو وہ اٹھا کے بیٹھ لیں، اس پہ بحث کر کے دیکھ لیں. وہ کہہ رہی ہے کہ اس نے اس نے لگائی ہے. باقی رانا ثناءاللہ یہ سارے لوگ ہیں. رانا ثناءاللہ وہ شخص ہے جس نے مریم نواز اور مریم کی ماں کے لیے جو لفظ کہے تھے وہ میرے خیال میں میرے ارد گرد کھڑے سارے بھائیوں کو پتہ ہوگا نا. رانا ثناءاللہ وہ بندہ ہے نا، ٹھیک ہے نا. وہ رانا ثناءاللہ جیسے بندے کو خدا کی قسم ہمارے جیسے لوگ گھر کے نوکروں کے سے بھی دور جگہ پہ رکھے نا، کیونکہ اس کی نیچر، اس کی لینگویج، وہ جو زبانیں استعمال کر رہا تھا وہ غیرت والا مرد. یا جو پاکستان میں انہوں نے عورتوں کے ساتھ کیا ہے، آپ ان سے اور کیا توقع رکھیں گی؟ رانا ثناءاللہ جیسے لوگوں سے مجھے نفرت ہے ان لوگوں سے. پہلے تو میں آپ کو سچی بات بتا دوں بھئی، یہ سارے کے سارے جو سسٹم تھا نا، انہوں نے جب عمران خان کو پکڑا تو انہوں نے سمجھا بس پاکستان کی عوام چپ کر کے بیٹھ جائے گی نا. جب پاکستان کی عوام نکل آئی سڑکوں پہ، انہوں نے وہ ہماری بہنوں بیٹیوں کے دوپٹے کھینچے، وہ ہمارے جوانوں کو ڈائریکٹ گولیاں چلائیں. اس کے بعد انہوں کو صحیح مانڈ کے رکھا ہے. اصل پھاڑی ہے ان کی ایسے ان کی پھٹی ہے، ورنہ انہوں نے سمجھا تھا عمران خان تو لاوارث ہے. میں پہلے دن سے کہہ رہی ہوں وہ لاوارث نہیں ہے، وہ لاوارث نہیں ہے. 22 کروڑ عوام نے آپ کو دکھایا ہے کہ وہ کیا چیز ہے ہمارے لیے نا. کسی کے مائی کے لال میں جرت بھی نہیں ہے نا. اٹھایا ہے نا. یقین رکھو تمہاری پینٹیں بھی گیلی ہو گئی ہوں گی، تمہاری شلواریں بھی گیلی ہوں گی اس رد عمل پہ نا. جو رد عمل تم لوگوں نے پھر جو فساد کروائے، ہمیں اس کی بہت تکلیف ہے. اتنے لوگوں کی جانیں گئی، اتنی املاک جو ہے وہ جل کے راکھ ہو گئی اس فیصلے کی وجہ سے. آپ کی نظر میں کیا یہ فیصلہ ہونا چاہیے تھا، نہیں ہونا چاہیے؟ بالکل نہیں ہونا چاہیے. یہ میری بات سنیں، ہم ہر جگہ پہ تھے نا. میں ادھر پہ میں نے ہر جگہ پہ یہ کہا ہے کہ بالکل نہیں توڑنا. ہم نے نہیں توڑنے دی. ہم نے آگے جو لگی ہوئی تھی وہ میں نے اور اس نے بجھائی ہیں نا. یہ ہمارے نہ لیڈر نے کبھی ہمیں یہ کہا ہے اور نہ کبھی ہم خود بھی اس بات کو کرتے ہیں کہ یہ ہمارے پاکستان کا نقصان تھا نا. ہمیں پتہ تھا کہ جو اگر کسی بچے کو نقصان، میں نے کہا آپ ہمارے بچے ہو، آپ ہمارے ٹیکس کی پیسوں سے پلتے ہو، چھوڑو نہ ہمارے آگے ایٹ لیسٹ ہمارے پہ فائرنگ تو نہ کرو نا. رد عمل تو پھر بعد میں ہم کیا کر سکتے ہیں. میں نے کہا ہم کیا کر سکتے ہیں، ہم جوتی اٹھا لیں گے، وہ آپ کے منہ پہ دے ماریں گے.
फायर तो नहीं कर सकते ना, जूती उठा के आपके मुंह पे दे मारेंगे। तो ना रद्द अमल दिलवाते ना, रद्द अमल हमारा सिर्फ यही था कि हमारे हाथ में या तो छड़ी थी या अपने हाथ से मुक्के लहराते थे ना। बाकी जो दहशतगर्द ये डड्डू चार्जर जैसे बगैर तो बीच में घुसेड़े थे, उन्होंने ये सारी तबाही उन्होंने मचाई है। अच्छा, जैसे कि हलीमा खान थी, खान साहब की बहनें थी, वो लोगों को पानी पिला रही थी मना भी और कर रही थी, ना लोगों तोड़े, हाँ चीज़ें बिल्कुल ना चीज़ें तोड़े। तोड़ने से मना कर रही थी और नमक दे रही थी या बिल्कुल ऐसी ही बात है, भी तोड़ फोड़ की हमारी कोई भी नहीं थी। ऐसे मैं सोचे हम उनसे कहते थे भाग के गाड़ियों के आगे जाते थे कि ना उनके शीशे ना तोड़ना। हमने एम्बुलेंसों को रास्ते दिए, हमने इमाम रोड पे ही थी ना, जिस दिन जैसे ये थे हम मेरे ख्याल में सारे रोड पे ही थी ना, जिस जगह पे थी हमने एम्बुलेंसों को रास्ते दिए, हमने गाड़ियों को रास्ते दिए। जो तोड़ रहे थे मैंने उन बच्चों को भी कहा क्यों तोड़े, यहाँ तक उन्होंने निकाब चढ़ाए हुए, हाथों पे उन्होंने ग्लव चढ़ाए हुए थे। ये कौन सी दुनिया की मखलूक है जो ऐसी करतूतें करी, और उनकी जेब में से माच से निकल रही थी ना, पाम शम कोई नहीं थे वो माच से। मैंने वो जो उधर है मैं गई हूँ, तो जब उसने आग लगाई तो मैं इसलिए पाइप से बुझाई और मैंने उसे कहा ये क्या किया है, ये क्या किया है, तो कहता है ये हमें गुस्सा है। मैंने कहा ये गुस्सा नहीं है, ये गुस्सा ये ना करो आप लोग ना। जैसे जब इन्होंने दहशतगर्द बीच में डाले थे, उनको यही कह के लेके आए थे ना कि आग लगाना मारना ताकि इनको तकलीफ पहुंचे या ये आगे से शरारत करें ना, वो तो लेके इसलिए आए थे। देखिए आप जगह जगह पे आपको फोटोज मिलेंगी, रेंजर की गाड़ियों में से सिविल कपड़ों में लोग उतर रहे हैं, पुलिस वालों ने मोटरसाइकिलें तोड़ी हैं, गाड़ियों को आग लगाई है, वो आपको सारी फोटोज मिल रही हैं आपको। अच्छा, दूसरे ये पटवारी के पटवारी रहेंगे, पहले पटवारी थे अब गद्दारी भी हो गए हो। वो अकल के खोते, ये जो तुमने नेट बंद किया है, जब भी खोलोगे इस नेट में सेफ है, हम चढ़ा देंगे हम चढ़ा देंगे। और खोते हो और पटवारी हो, अकल इस्तेमाल करो, अकल इस्तेमाल करो। ये हर किसी के हाथ में बम है तुम्हारे लिए ना। तो जी नाजरीन, ये थी रूबी नियाज़ी और इरम महर, इनसे हमने बात की, इनके ख्यालात आप तक पहुंचाए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। एक नई वीडियो के साथ हाजिर होंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।